हुक्म है जो पहली उम्मतों के लिए भी है और हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के लिए भी ये है कि इबादत सिर्फ अल्लाह ताला की। और हम इसीलिए बरमला कहते हैं कि अल्लाह के हुजूर झुकना और सजदा सिर्फ अल्लाह की ज़ात को रवा है। कोई कितने भी मकाम और मर्तबे वाला शख्स होगा, कितनी इज़्ज़त और अज़मत वाला शख्स होगा, अगर आप उसको सजदा करेंगे तो ये शिर्क हो जाता है। इसलिए सजदा करना ये सिर्फ अल्लाह ताला की शाया निशान है और अल्लाह ताला को ही सजदा करना चाहिए। और अब ये हुक्म बनी इसराइल के लिए भी था और आज हुजूर अलैहिस्सलाम की उम्मतियों के लिए भी है। रब फरमाता है कि ला ताबुदूना इल्लल्लाह, कि सिर्फ अल्लाह ताला की ही इबादत करो। व बिल वालिदैन इहसाना, और दूसरा हुक्म क्या है अल्लाह की इबादत के बाद। अब इस आयत का आप सियाक को समझे ना, तरतीब को। पहले रब ने अपनी इबादत का हुक्म दिया और फिर फरमाया व बिल वालिदैन इहसाना, और अपने वालिदैन के साथ नेक सलूक करो, एहसान करो। अब एक होता है अदल, एक होता है एहसान, इनमें थोड़ा सा फ़र्क है। अदल ये है, मिसाल के तौर पर किसी ने आपको कुछ पैसे दिए, 20 रुपये 50 रुपये, आपने वो उसको लौटा दिए, ये इंसाफ हो गया, अदल हो गया, बराबरी की सतह पर। लेकिन एहसान ये होता है कि उसके हिस्से से थोड़ा सा बढ़ा के देना। आप यूँ समझिए कि छोटा बच्चा है, अब वालिदैन उस पर कितनी मेहरबानियाँ फरमाते हैं। माँ ने, बच्चा माँ के पास लेटा हुआ है, वो बिस्तर गीला कर देता है। अब मैं समझा रहा हूँ कि एहसान और अदल क्या है। अब इंसाफ का तकाजा क्या है, अदल क्या है कि जिसने बिस्तर गीला किया है वो बिस्तर पे सोए, गीले जगह पे सोए, क्योंकि उसने बिस्तर गीला किया है। लेकिन नहीं, माँ ने ये अदल नहीं किया, बल्कि माँ ने एहसान किया है। समझ आई है बात की? माँ ने एहसान किया है कि वो खुद गीली साइड पे हो जाती है और अपने बच्चे को खुश साइड पे कर देती है। ये होता है एहसान। कि कोई, अब मिसाल के तौर पर बच्चा है, माँ उसको खाने को दे देती है। अब अदल तो ये है, बच्चे को भूख लगी, माँ ने खाना दे दिया, लेकिन माँ उस वक्त तक बेकरार और बेचैन रहती है और तड़पती रहती है जब तक उसका बच्चा खाना खा नहीं लेता। ऐसे ही है ना? तो ये एहसान के ज़ुमरे में आता है। और जब बच्चा खाना खा लेता है उसके बाद माँ भी खाना खा लेती है या उसके दिल को करार आ जाता है। इंसाफ तो ये था कि बस भूख लगी है, खाना दे दिया, खाना खाए या ना खाए। तो यहाँ पे हुक्म है कि वाबिल वालिदैन इहसाना, कि वालिदैन के साथ एहसान करो। उसका मतलब ये है कि जो हक है उससे बढ़कर दो। फिर फरमाया वज़िल कुर्बा, अब वालिदैन के बाद करीबी रिश्तेदारों का ये हुक्म है। करीबी रिश्तेदारों का हुक्म है कि उनके साथ भी एहसान करो। उनके साथ उठना बैठना होता है, उनके साथ ज़्यादा कुर्बत होती है, वो हमारे घर ज़्यादा आते हैं, तो इस वजह से उनके साथ नाराज़ होना या उनके साथ मामलात कशीदा होना, ये ज़्यादा जो है इसकी ज़्यादा चांसेस होते हैं। फिर आगे फरमाया वल यतामा वल मसाकिन। अब ज़िल कुर्बा, मिसाल के तौर पर आपका कोई रिश्तेदार है, वो आपसे अच्छा सलूक नहीं करता, आप भी उससे अच्छा सलूक नहीं करते, तो ये नहीं, इस्लाम का मिजाज भी ये नहीं है। और जो पहली कौमों पर अल्लाह का ये हुक्म है वो भी इसके बरखिलाफ है। अल्लाह फरमाता है कि अगर वो तेरे साथ अच्छा सलूक नहीं भी कर रहे तो तू फिर भी करीबी रिश्तेदारों के साथ अच्छा सलूक कर। वो अगर तेरी बात नहीं सुन रहे तू उनकी बात सुना कर। वो अगर तुझे मिलने से कतरा रहे हैं तो तू कोशिश किया कर कि उनको मिला कर। जो उनकी इज्जत, जो उनकी अजमत है, उसका ख्याल रखा कर। तू भी उनसे मुंह मोड़ लेना, एराज कर लेना, ये कुरान और साहिब शरीयत के अहकामात की खिलाफ वर्जी है। अल्लाह का हुक्म ये है कि वो बुरा सलूक भी कर रहे हैं, लेकिन तू उनके साथ बुरा सलूक नहीं करना, बल्कि अच्छे अखलाक का मुजाहरा करते हुए उनके साथ अच्छा बर्ताव करना। फिर वबिल वालिदैन इहसाना वज़िल कुर्बा, ये तो करीबी रिश्तेदार और वालिदैन यानी घर के अंदर के हो गए। अब मुआशरे में कुछ ऐसे तबकात भी होते हैं कि जो
بڑے بیچارے بڑے پسے ہوئے ہوتے ہیں، بڑے پریشان حال ہوتے ہیں. اب ان کے لیے بھی فرمایا اب مثال والیتامہ کہ یتیم کے ساتھ بھی احسان کرو. اب یتیم کے ساتھ احسان کا حکم ہے. اب غور فرمائیے کہ ایک یتیم بچہ ہے، اس کے ساتھ آپ نیکی کر رہے ہیں، اس نے پلٹ کے آپ کو کچھ نہیں دینا. آپ کو امید نہیں ہے کہ یہ بچہ کب بڑا ہوگا، پھر وہ کمائے گا، پھر آپ کو کوئی چیز واپس کرے گا. تو اس لیے یہاں پہ رب نے یہ نہیں کہا کہ ان کے ساتھ بھی عدل کرو کہ غریب اگر تمہیں کچھ دے دے تم بھی اسے کچھ دے دو، نہ دے تم بھی نہ دو. ایسا نہیں کرنا، بلکہ یتیم پر احسان کرنا، اس پر دست شفقت رکھنا، اس پر مہربانی کرنا، یہ تم پہ ضروری ہے اور تم پہ لازم ہے. اور جو یتیم کے ساتھ اس نے سلوک کرتا ہے جس کا اللہ اور اس کے رسول نے حکم دیا، اللہ فرماتا ہے کہ اب مثال کے طور پر کوئی بندہ ہے، وہ شفقت کے ساتھ کسی بچے کے سر پر، ایسا بچہ جس کا والد اس دنیا سے اٹھ گیا ہے، نابالغ بچہ ہے، اس کے سر پر دست شفقت سے یعنی شفقت برا ہاتھ رکھ دیتا ہے تو اللہ کریم جتنے بال اس کے نیچے، اس کے سر کے بال اس کے ہاتھ کے نیچے آتے ہیں، اللہ کریم اتنی نیکیاں عطا فرماتا ہے. پھر حضور نے فرمایا کہ میرے ساتھ اور یتیم کے ساتھ جو حسن سلوک کرنے والا، یتیم کے ساتھ حسن سلوک کرنے والا جنت میں میرے ساتھ جائے گا. اور کس طرح وہ جنت میں میرے ساتھ جائے گا؟ جس طرح یہ ہاتھ کی دو انگلیاں جڑی ہوئی ہیں اور یہ ایک دوسرے سے جدا نہیں ہو سکتی، اس طرح وہ میرے ساتھ صرف جنت میں جائے گا نہیں، بلکہ وہاں مجھ سے جدا نہیں ہوگا، بلکہ جگہ جگہ پہ وہ میرے ساتھ رہے گا. کون شخص؟ جو یتیم کے ساتھ حسن سلوک کرتا ہے. تو اس لیے فرمایا کہ یتیم کے ساتھ حسن سلوک کرو، والمساکین، اور مساکین کے ساتھ بھی حسن سلوک کا حکم دیا. اور پھر فرمایا وقولوا للناس حسنا، لوگوں کے ساتھ اچھی اور بھلائی کی بات کہو. یہ بڑی زیادہ ضروری ہے. وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ، پھر فرمایا نماز قائم کرو. وَآتُوا الزَّكَاةَ، زکات دو. ثُمَّ تَوَلَّيْتُمْ إِلَّا قَلِيلًا مِّنكُمْ وَأَنْتُمْ مُعْرِضُونَ. اب یہ وہ عہد ہیں جو اللہ کریم نے بنی اسرائیل سے لیے، لیکن تم ایسے ہو، ان میں سے بہت تھوڑے لوگ تھے جنہوں نے اس کو پورا کیا، وہ سارے کے سارے اس عہد سے پھر گئے. اب وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا کا مطلب کیا ہے؟ یہ سب سے زیادہ آج جو ضرورت ہے نا، اس کی ضرورت ہے کہ ہم لوگوں کے ساتھ بھلائی کی بات نہیں کرتے. ہم لوگوں کے ساتھ، اب مثال کے طور پر حضور علیہ السلام کے غلام ہیں عطا، محدث سے ان کا نام عطا ہے، وہ اور طلحہ بن عمر، ان کی آپس میں بات ہوئی تو طلحہ بن عمر کہتے ہیں کہ میری اگر مجلس کے اندر کوئی بدعقیدہ یا فاسق آ جاتا ہے، میری طبیعت میں بڑی شدت ہے، میں اس کو اپنی محفل سے اٹھا دیتا ہوں. اب وہ محدث جو تھے، عطا نام تھا ان کا، وہ کہتے ہیں کہ میں تو ایسا نہیں کرتا، میری مجلس کے اندر بدعقیدہ لوگ بھی بیٹھے رہتے ہیں، فاسق و فاجر لوگ بھی بیٹھے رہتے ہیں. انہوں نے کہا اس کی وجہ کیا ہے؟ انہیں دیکھ کے تمہیں غصہ نہیں آتا؟ وہ کہتے ہیں نہیں، حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا اور اسلام نے ہمیں جو سکھایا ہے وہ یہ ہے وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا، کہ لوگوں کے ساتھ اچھی اور نرمی سے گفتگو کرو. تو اگر میں ان کے ساتھ سختی کروں گا تو میں اس عہد سے ہٹ جاؤں گا. تو لہٰذا اس عہد کو سایہ، اس عہد کے سائے میں میری مجلس کے اندر کافر اور ہندو بھی آ جاتا ہے، میں ان کے ساتھ بڑا حسن سلوک سے پیش آتا ہوں. اب اس پہ دوسری دلیل حضور علیہ